वाला आलिहि वसहबिहि या हबीब अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। बिस्मिल्लाह शरीफ शुरू करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम मुबारक से कि पहली वही जब जिब्रील अमीन लेके आए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे, जब तक जिब्रील अमीन ने सिर्फ इकरा कहा तो जवाब मिला मा अना बकारी मैं पढ़ने वाला नहीं हूँ। जब चौथी बार उन्होंने अल्लाह ताला का नाम साथ मिलाकर कहा इकरा बिस्म रब्बिकल्लाज़ी खलक़, ए मुस्तफ़ा करीम अपने रब का नाम लेकर पढ़िए जिसने सारी कायनात को पैदा फरमाया है। वही आपके सीना को इल्म मार्फत के अनवार से मुनव्वर करने वाला है। वही आपके उम्मी होने के बावजूद आपकी ज़बान अक़दस पर कलमात को जारी करने वाला है। इसके नाम से पढ़िए। तो फिर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ने से इनकार नहीं किया बल्कि फ़ौरन आयात तैयबात की तिलावत शुरू कर दी। उलामा सहली रहमतुल्लाह अलैह ने अल-रूज़ अल-लाइफ़ में इसी हकीकत की तरफ इशारा किया है कि शेख मोहम्मद इब्राहिम अल-अर्जून ने बड़ी प्यारी बात कही है। खुलासा ये है कि ए हबीब आप बतौर मौजज़ा इसकी क़राअत करें, अगरचे आप इल्म सीख कर पढ़ने वाले नहीं। आप अपने इस रब के नाम से मदद तलब करते हुए क़राअत करें जिसने आपकी तरबियत फरमाकर आपको सारे आलम के लिए उस्ताद बनाकर भेजा है। अब हम इस रवायत का वो हिस्सा हदिया कायरीन करते हैं जिसमें नज़ूल वही के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घर वापसी, अपनी रफ़ीका एजाज़ से अपने बारे में अंदेशों का तज़किरा और उसके जवाब में उम्मुल मोमिनीन को तसल्ली अमेज़ और इत्मीनान बख्श गुफ्तगू। उम्मुल मोमिनीन की तसल्ली बख्श और तसल्ली अमेज़ और इत्मीनान बख्श गुफ्तगू है। बस उन आयात को सुनकर और दिल में महफूज करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल काँप रहा था। उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा बिन्त खुवैलिद के पास आए और फरमाया मुझे चादर ओढ़ाओ, मुझे चादर ओढ़ाओ। बस उन्होंने हुजूर पर चादर डाल दी, जहाँ तक कि वो हरास दूर हो गया। हजूर ने हज़रत खदीजा को सारा माजरा सुनाया और फरमाया मुझे अपने बारे में डर लग रहा है। आपने अर्ज़ की हरगज़ नहीं, खुदा की कसम अल्लाह ताला कभी आपको बेआबरू नहीं करेगा। आप करीबी रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी करते हैं। ये बात काबिल गौर है कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा क्या अर्ज़ कर रही हैं। खुदा की कसम अल्लाह ताला कभी आपको बेआबरू नहीं करेगा। आप करीबी रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी करते हैं, कमज़ोरों और नातवां का बोझ उठाते हैं, जो मुफलस नादार हो उसको अपनी नेक कमाई से हिस्सा देते हैं, मेहमान की मेहमान नवाजी करते हैं। हक़ की वजह से किसी पर कोई मुसीबत आ जाए तो आप उसकी मदद करते हैं और दस्तगीरी फरमाते हैं। और जिस शख्स में ये खूबियाँ हों अल्लाह ताला की निस्बत ये है कि वो ऐसे शख्स को क्या फरमा रही हैं, और जिस शख्स में ये खूबियाँ हों अल्लाह ताला की सुन्नत ये है कि वो ऐसे शख्स को बेआबरू और जलील नहीं करता बल्कि उसकी इज़्ज़त और आबरू का खुद निगहबान होता है। हदीस पाक के इस हिस्सा में दो बातें ऐसी हैं जो आपकी खुसूसी तवज्जो की मुस्तहिक हैं। पहली बात तो ये है कि नुज़ूल वही के बाद खौफ और राज की ये कैफियत क्यों रूपजीर हुई। दूसरी गौर तलब बात हज़रत उम्मुल मोमिनीन का तसल्ली अमेज़ जवाब है। ये एक हकीकत है कि जिस तरह हर उम्मती पर लाजिम है कि वो अपने नबी की नबूवत पर ईमान ले आए, इसी तरह हर नबी पर भी ज़रूरी है कि वो भी अपनी नबूवत पर ईमान ले आए। और अगर नबी को अपनी नबूवत पर यकीन मुहक्कम ना होगा तो वो दूसरों को क्यों कर अपनी नबूवत पर ईमान लाने की दावत दे सकेगा। इरशाद इलाही है रसूल भी ईमान लाया जो उसके रब की तरफ से उस पर नाजिल किया गया, और मोमिन भी ईमान ले आए।
امتیوں کو یہ ایمان اپنے نبی کی دعوت اس کے دلائل سن کر نیز اس کے پیش کیے ہوئے معجزات دیکھ کر حاصل ہوتا ہے، لیکن نبی کے دل میں اپنی نبوت کا عرفان من جانب اللہ پیدا ہو جاتا ہے، وہ کسی دلیل اور معجزہ کا محتاج نہیں ہوتا۔ پس جب آپ وہاں پہنچے تو ندا کی گئی، اے موسیٰ بلا شبہ میں تمہارا پروردگار ہوں۔ جب موسیٰ علیہ السلام جب حضرت شعیب علیہ السلام کے پاس سے اپنے اہل عیال سمیت اپنے وطن مصر واپس جا رہے تھے، وادیہ سینا میں پہنچے، رات کا وقت تھا، سخت سردی تھی، آپ نے دور سے آگ جلتی دیکھی، وہاں گئے تاکہ آگ لے آئیں، خود بھی تاپیں اور ان کے اہل عیال بھی اس سے حرارت حاصل کریں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں، پس جب آپ وہاں پہنچے تو ندا کی گئی، اے موسیٰ بلا شبہ میں تمہارا پروردگار ہوں، پس تو اتار دے اپنے جوتے، بے شک توبہ کی مقدس وادی میں ہے، تو توبہ کی مقدس وادی میں ہے اور میں نے پسند کر لیا ہے تجھے رسالت کے لیے، سو خوب کان لگا کر سن جو وحی کیا جاتا ہے۔ اس آواز کو سننے سے موسیٰ علیہ السلام کے دل میں اپنے نبی ہونے کے بارے میں یقینی علم پیدا ہو گیا، جس میں شک و شبہ کا شائبہ تک نہ تھا۔ وہ یقینی علم جو دلائل و براہین کے بغیر دل میں پیدا ہو جائے اسے علم ضروری اور بد یہی کہتے ہیں۔ اچانک یہ آواز سننے سے جب موسیٰ علیہ السلام کے دل میں اپنی نبوت کے بارے میں کوئی شک و شبہ باقی نہ رہا تو وہ ذات اقدس جس کو نزول وحی سے پہلے کئی علامات اور نشانات دکھانے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا تھا، انہیں اپنی رسالت کے بارے میں کیوں کر کوئی شبہ ہو سکتا تھا؟ مکہ سے باہر جاتے ہیں تو وادیوں سے گزرتے ہیں تو دائیں بائیں شجر و حجر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کہہ کر اپنی نیاز مندی کا نذرانہ پیش کر رہے ہوتے ہیں۔ ہر رات جو خواب دیکھتے ہیں صبح کی روشنی کی طرح دوسرے دن اس کی تعبیر سامنے آ جاتی ہے۔ ایسی ذات پر جب ایسا مقدس کلام نازل ہوا ہوگا تو روح کو جو تازگی اور قلب کو جو مسرت ہوئی ہوگی اس کا صحیح اندازہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بغیر کون لگا سکتا ہے؟ پھر یہ خوف و راز کیسا، پھر یہ سراسمیگی اور حیرانی کیسی، اس کے بارے میں علماء کرام نے بڑی طویل بحثیں کی ہیں اور داد تحقیق دی ہے، لیکن اختصار کو محلوج رکھتے ہوئے اتنا ہی غور فرمائیے کہ وہ فرقان حمید جس کی جلالت و شان کا یہ عالم ہے۔ آج اسی پہ اکتفادہ کرتے ہیں اور نیکسٹ حصہ جو ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ نے چاہا تو نیکسٹ ٹائم بیان کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ وہ بیان ہوگا۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم صلی علیہ، آمین ثم آمین۔